अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल और सबसे पहले आप लोगों को पोर्चुगल से अस्सलाम वालेकुम। ये मैं पोर्चुगल में पहुंच के पहला चाय का कप मैं पी रहा हूँ और अभी तो यहाँ रात का टाइम हो गया है, इसलिए जो है ना मैं क्योंकि ट्रैवल कर रहा था तो मेरे वीलॉग्स का टाइम डिफरेंट हो रहा है, को पहले हो रहा है, को बाद में हो रहा है। तो प्लीज़ ज़रा 2-4 दिन इन चीज़ों को एक्सक्यूज़ कर दीजिएगा। मैं आपके लिए यहाँ पे एक स्टोरी टेक आउट करने आया हूँ और काफ़ी बड़ी स्टोरी है वो। लेकिन एक इंटरेस्टिंग आपको बात बताऊँ कि मुझे आते ही जो किसी ने बताया कि पुर्तगाल का नाम जो है, ये बुर्तगाल था और ये अरबों ने रखा था, ये जब उंदलस पे उनकी हुकूमत थी और वहाँ से फिर आगे तक। और क्योंकि अरबी में पुर्तगाल यानी माल्टे को कहते हैं गालिबन, और यहाँ पे क्योंकि एक साल में 4 फसलें माल्टे की होती हैं, तो जो है इसका नाम वो रखा गया। एनीवे बड़ी हिस्टोरिकल जगह है, देखेंगे इस पे क्या होता है, क्या नहीं होता। लेकिन पाकिस्तानियों के लिए एक बड़ी खबर है कि वो जो आपने वीडियो देखी थी ना, बड़ी खुशी से लोग, कुछ लोग वायरल भी कर रहे थे कि जनरल बाजवा के साथ एक शख्स बदतमीजी कर रहा है फ्रांस के अंदर, गालिबन अफगान था या पठान था मुझे नहीं पता, लेकिन वो गिरफ्तार हो चुका है और अब वो आएगा। वो गिरफ्तार हो गया, अब वो आएगा। आपको मैंने पहले कहा था, ये जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, दे मीन बिजनेस। ये जो है ना पाकिस्तान का खोया हुआ इमेज, इसको वापस ला के रहेंगे, ये नहीं बैठेंगे। अब जब तक पाकिस्तान की जितनी जग घसाई हुई, सुबकी हुई, उसका बदला नहीं उतरता। और अब मुझे पता चला है कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं, जो आइडेंटिफाई हो रहे हैं मुख्तलिफ प्रोटेस्ट में, जहाँ पे वो रियासत के खिलाफ उन्होंने नारेबाजी की और घटिया गालियां वालियां दी, उनके पासपोर्ट्स कैंसिल हो रहे हैं। अच्छा है, ठीक है, जिसके खिलाफ वो बात करते हैं फिर वो आए भी ना वहां पे, वो ये डिजर्व करते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ का अगला मरहला शुरू होने वाला है, उस अगले मरहले में मजीद लोग जो है वो तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले हैं। खबर आ रही है कि परवेज खटक तकरीबन 30 से 35 साथियों के साथ जो है वो छोड़ रहे हैं। इस वक्त उनके पास ऑफर्स हैं, फाइनली उनको जहांगीर तरीन ने भी कॉल कर ली है। लेकिन यह है कि परवेज खटक का अभी तक जो माइंड है वो तो JUIF में जाने का है, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप। अब देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन बहुत से लोग जो हैं वो ये बता चुके हैं, 9 मई के वाकयात में जो मुलव्विस थे, कि सारी की सारी प्लानिंग जमान पाक के अंदर हुई, टॉप लीडरशिप ने करवाई। और अब अगर वो लोग वादा माफ गवाह बनते हैं तो मुझे नहीं समझ आती कि इमरान खान कैसे बचेंगे। फिर इमरान खान के लिए बहुत आगे काली अंधेरी रात है और कोठरी में होंगे फिर वो। बहरहाल इमरान खान बाज नहीं आते और वो इंटरव्यूज देते रहते हैं, और जब भी वो इंटरव्यू देते हैं वो कोई ना कोई नई बोंगी मार देते हैं। न्यूज वीक को उन्होंने इंटरव्यू दिया, उनका जी जनरल बाजवा ने हुसैन हक्कानी को $30,000 पे रखा हुआ था अपनी लॉबिंग करने के लिए, ताकि उसकी एक्सटेंशन हो। अब एक तो उसको लॉबिंग के लिए रखना, फिर उसके $30,000 बताना, ये बताते खुद अब ऐसी बातें हैं कि ये कह रहे हैं आ बैल मुझे मार, क्योंकि ये इनमें से कोई बात तो ये साबित तो कर नहीं सकते। सुनी सुनाई बात इमरान खान को आदत है, जैसे 35 पंचरों वाली बात कर दी और कर दी इन्होंने, फिर बाद में कह दी वो तो सियासी बयान था। तो चलें, उस वक्त की और अभी तक की अदालतें तो आपको रिस्पाइट देती रही हैं, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होगा। और जिस दिन हुसैन हक्कानी या जनरल बाजवा में से कोई इमरान खान को अदालत में ले गया ना, तो इमरान खान को लेने के देने बढ़ जाएंगे। और मैं आपको बताऊं, इसके पास वकील करने के लिए उस वक्त प्रॉब्लम होनी है, वकील ने भी कोई नहीं खड़े होना है इस पे। हालांकि इमरान खान खुद वो आदमी जिसने एक नहीं दो दो लॉबिंग फर्म्स को हायर किया हुआ है रियासत पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए, पाकिस्तान के खिलाफ मुख्तलिफ कांग्रेसमैन या कांग्रेस पर्सन जो हैं उनके बयानात के लिए। और फिर इमरान खान ने एक और बांगी मार दी कि जी इमरान रियाज पे बड़ा तशद्दुद हुआ क्योंकि वो हमारी बात करता था। अब इमरान रियाज है किसके पास, इमरान खान को भी ये साबित करना पड़ेगा। और उसके ऊपर तशद्दुद हुआ, इमरान को कैसे पता चला, इनका कौन मुखबर है वहां पे, ये भी अब सारी बातें जो हैं ये आपको पता चलेगा कि हवा में बैठकर एक जब आप कुक अप करना शुरू हो जाते हैं स्टोरीज, तो ऐसा होता है। और वो इसलिए भी ऐसा होता है कि अम, आप अकेले हैं, आप डिप्रेशन का शिकार हैं, आप अपनी अद्वियात ज़्यादा ले रहे हैं, तो अब आपको समझ नहीं आ रही कि आप क्या कहें। आपने खबरों में रहना है उस तरह, और इस तरह की बातें करके आप फिर कहते हैं जी हमारे हजारों कारकुनान को उठा लिया। इसी तरह अरशद शरीफ को भी कत्ल किया गया, तो और उसको दुबई में नहीं रहने दिया गया। तो इमरान खान, बात यह है कि आपको शायद अभी तक किसी ने खबर नहीं दी है कि अरशद शरीफ की जो वालदा हैं
انہوں نے جناب کا نام لکھا ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ عمران خان، فیصل واڈا، مراد سعید، یہ اور بھی سلمان اقبال، یہ کچھ لوگ ہیں جن سے تفتیش ہونی چاہیے میرے بیٹے کے مرڈر کے بارے میں، وہ تو آپ کو شامل تفتیش کروا رہی ہیں۔ تو بھائی صاحب آپ ادھر ادھر جو باتیں کر رہے ہیں وہ بھونگی قسم کی گفتگو ہے، لیکن جاوید چودھری صاحب ٹکے ہوئے ہیں۔ جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں جی مراد سعید جو ہے نا وہ ٹوائلٹ کے اندر سے وی لاگ کرتا ہے، یا ٹوائلٹ کے اندر سے ویڈیو میسج دیتا ہے، پانی کھول دیتا ہے تاکہ اس کی ویڈیو فینسنگ میں وہ نہ آ سکے، اور دوسروں کے فون سے کرتا ہے، کیونکہ اپنا فون اگر جس وقت استعمال کرے گا تو اس کی سم لوکیشن پتہ چل جائے گی، تو اسے دوسروں کے فون سے کرتا ہے، اس کو پوسٹ کرتا ہے، پھر وہاں سے غائب ہو جاتا ہے، بھاگ جاتا ہے۔ تو مراد سعید بیچارہ کتنی دیر بھاگ لے گا، کتنی دور بھاگ لے گا؟ میں نے کل بھی کہا تھا بکرے کی ماں کب تک خیر بنائے گی، ایک نہ ایک دن تو چھری تلے آئے گی نا، تو آئے گا، مراد سعید پکڑا جائے گا، فکر نہ کریں۔ اسحاق ڈار صاحب نے بجٹ کے اوپر جو پریس کانفرنس کی اس پہ انہوں نے یہ میسج دے دیا کہ جی الیکشن ڈیلے بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ کوئی اتنا اچھا میسج نہیں ہے ان کی طرف سے، اور میرا نہیں خیال کہ ان کو اس ٹائپ کے میسیجز دینے چاہیے، ان کو دینے چاہیے بجٹ کے اوپر، اکانومی کے اوپر بات کریں، جی ڈی پی پہ بات کریں، گروتھ پہ بات کریں۔ لیکن اب اگر وہ سیاست میں بات کرتے ہیں تو وہ تمام پی ڈی ایم کی جتنی بھی جماعتیں ان سب کے لیے مشکل کریٹ ہو جائے گی، لیکن اب بہرحال وہ تو مان نہیں رہے، وہ تو کہہ رہے ہیں الیکشن اگلے سال ہو سکتے ہیں۔ اب وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ کوئی غیر آئینی بات نہیں ہوگی، اگر حالات نہ سازگار ہوں تو ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن بہرحال اگر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ ابھی تک تو مجھے جو ہے وہ جو جتنی رپورٹس ہیں وہ یہی ہیں کہ یہ 12 اگست کو یہ اسمبلی جو اپنی مدت ختم کر لے گی، اس کے بعد انٹرم گورنمنٹ آ جائے گی، اور پھر وہ انٹرم گورنمنٹ آگے الیکشنز کروائے گی۔ لیکن اس وقت عمران خان کا حال بہت برا ہے۔ عمران خان جو ہیں ان کا ساتھ سارے چھوڑ گئے ہیں، ان کی آپ یہ دیکھیں کہ ان کے وکلا ان کو نہیں مل رہے، آپ وکلا کو دیکھ رہے ہیں جن سے وہ خطاب کر رہے ہیں، لیکن وہ چھوٹے موٹے سارے جو ہیں ڈفرینٹ جمع کر کے وہ سامنے آ جاتے ہیں، لیکن آخری بار آپ نے کب دیکھا علی ظفر کو وہاں؟ آخری باری کب دیکھا آپ نے حامد خان کو وہاں؟ آخری باری کب دیکھا آپ نے عابد زبیری کو وہاں؟ آخری باری کب دیکھا آپ نے بار کے کسی عہدیدار کو وہاں، کسی بھی سینئر وکیل کو وہاں پہ؟ تو بلکہ اب تو بابر اعوان صاحب بھی وہاں پہ نہیں ہے، اور وہ جو وہ ہے بہو بہو کرنے والا وہ بھی چھوڑ گیا ہوا ہے۔ تو جب وہ چھوڑ گیا ہوا ہے تو اس کا خود ساختہ بھائی جو ہے وہ کیسے وہاں پہ آئے گا عمران خان کے پاس؟ وہ بھی چھوڑ گیا ہوا ہے وہاں سے۔ اور یہ بے شرم لوگ جو ہیں جنہوں نے 8 دن جو ہے آزادی کا بوجھ نہیں برداشت کیا، اور 9ویں دن انہوں نے جا کے ایک نئی جماعت کو جوائن کر لیا، یہ کس منہ سے عوام کے سامنے آئیں گے؟ پتہ نہیں، یہ تو یہی بتا سکتے ہیں، ان کے گھر والے بتا سکتے ہیں، وہ بھی نہیں ان کو شرم دلا رہے۔ لیکن بہرحال اس وقت پاکستان میں تبدیلیاں ہو رہی ہیں، کافی تیزی سے تبدیلیاں ہو رہی ہیں، لیکن بجٹ اس وقت انڈر اسکروٹنی ہے، اور اسحاق ڈار صاحب سے جو بھی امیدیں تھیں وہ وہ پوری نہیں ہوئی ہیں۔ اور یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ بجٹ جو ہے یہ گورکھ دھندا ہے، یہ الفاظ کا گورکھ دھندا ہے، یہ فگرز کا گورکھ دھندا ہے، اور اس میں عام آدمی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ کاش ہمارے حکمرانوں کو خیال آ جائے، ان کو سمجھ آ جائے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے اپنی قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستانیوں کو اپنی امان میں رکھے۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔